लीडर ऑफ द हाउस को, जनाब चेयरमैन बहुत शुक्रिया। मैं भी इसी मौजू पे बात करने लगा हूं, जो मौजू अभी ज़ेरे बहस है। लीडर ऑफ, मैं समझता हूं कि दो दफा लीडर हमारी कुछ ट्रेडिशंस हैं। जी जी, एक मिनट, इनको कोर्स करवाएं कि इनको पता चले कि किस तरह ये हाउस चला करता था। ये कोई तरीका नहीं हाउस चलाने का जनाब चेयरमैन। मैं लीडर ऑफ दी ऑनरेबल लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन को जी जी मैं ऑनरेबल लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो प्लीज डिसिप्लिन क्रिएट करें अगर उन्होंने फ्यूचर में बोलना है तो। ये कोई तरीका नहीं है, ये हमेशा इस हाउस की ट्रेडिशन रही है कि लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन को, लीडर ऑफ दी हाउस को जब वो माइक मांगे माइक मिलता है। और मैं कोई दूसरी बात नहीं करने लगा, मैं समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी मुझ समेत दुखी है। एक मिनट, इनको कहें कि जाके बाहर तकरीर कर लें। आप किसी देखो जी जी नहीं नहीं, इस तरह नहीं होगा। नहीं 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 जी जी, डॉक्टर साहब डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार इजहार ख्याल कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि जो कुछ हुआ है वो हर पाकिस्तानी के लिए इंतहाई दुख की बात है और हर दिल रंजीदा है जो कुछ कल बलूचिस्तान में हुआ है। लॉ मिनिस्टर साहब ने उसको एक्सप्लेन किया है कि कल नेशनल असम्बली में डिटेल्ड सेशन हुआ, लोगों ने खुल के बात की, करनी चाहिए। वो उतना ही अजीज़ है हमें जितना कोई और सूबे का हिस्सा है। वो पाकिस्तान का बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमारा सूबा है और हमारे दिल के करीब है। यहाँ बैठ के बातें हमें सबको करनी चाहिए, लेकिन हमें कलेक्टिवली कुछ सोचना चाहिए कि वे फॉरवर्ड क्या है। आज कैबिनेट में भी तफसील से बात हुई। वज़ीर आज़म और बलूचिस्तान की हुकूमत आपस में टोटली कनेक्टेड है फेडरल गवर्नमेंट के साथ। कल से वज़ीर आज़म अगले 2-3 रोज़ में वहाँ फिज़िकली भी जा रहे हैं और आज इंटीरियर मिनिस्टर वहाँ पहुँच चुके हैं। देखिए बात यह है कि कम से कम खुदा के लिए इस इशू को हम सियासत की नज़र ना करें कि यहाँ रंपस क्रिएट करना है। यहाँ हमने उस इशू को सामने रख के मैं अपने भाई कामरान मुंसा के जज्बात से बिल्कुल सेकंड करता हूँ। मैं कोई भी जो पाकिस्तानी दिल रखता है उसको कल से बहुत तकलीफ़ है और ये है ही इतना अफसोसनाक वाक़या। तो हमें सोचना है कि इसके मुहर्रकात क्या हैं और इसकी वजूहात क्या हैं। जो लोग पाकिस्तान की रियासत को तस्लीम करते हैं उनसे मुज़ाकरात हो सकते हैं, होने चाहिए। जो नाराज़गी के नाम पे, नाराज़गी का कोई लफ्ज़ नहीं है, नाराज़गी के नाम पे पहाड़ों में चढ़कर इनोसेंट लोगों को मारेंगे तो ये पूरा हाउस यूनैनिमसली उनको कंडेम्ड करे, उनकी मजम्मत करे। वो दूसरे एजेंसीज के हाथों में खेल रहे हैं, वो पाकिस्तान के दुश्मनों के पैसों को इस्तेमाल कर रहे हैं। खुदा के लिए यहाँ बहुत एक्सपीरियंस लोग बैठे हैं, ये हमारे फॉर्मर वज़ीर आज़म साहब बैठे हैं और साथी हैं जो बलूचिस्तान से हैं। खुदा के लिए इस चीज़ पे तो हम आपस में झगड़ा ना करें, इसको हम सीरियसली लें। आप चाहें तो इस पर एक सहराल हैसल बहस करें, आप चाहे तो कमेटी बना दें दोनों हाउसेस के नुमाइंदगान, दोनों तरफ के नुमाइंदगान की। देखिए ये ऐसी चीज़ नहीं है कि हम इसके हमारी दो राय नहीं हो सकती, लेकिन क्लैरिटी आनी चाहिए और ये हमें क्लैरिटी के साथ सोच लेना चाहिए कि कम वक्त में एट वट एवर प्राइस हमने मुल्क में अमन वापस लाना है। और ये कोई पुरानी बात नहीं है, सिर्फ एक दिहाई पुरानी बात है। 2013 का डाटा उठाएं, कितने हफ्ते में कितने टेररिस्ट इंसिडेंट्स होते थे और एक्सीडेंट्स होते पाकिस्तान में। लेकिन कौम ने फैसला किया 2014 में कि जी हमने वो चीज़ जो पिछली हुकूमतें नहीं कर सकी उससे पहले 20 साल में, वो एक फ़ैसला हुआ बड़ा, यानी ऐसा फ़ैसला था कि जो मैं समझता हूँ जिसने तारीख का रुख बदला। और वो फ़ैसला हुआ APS के वाक़े के बाद, जब हमारे 100 से ज़्यादा मासूम बच्चों की जानें इस टेररिज्म पर नज़र हो गई। उसके बाद फ़ैसला किया गया कि कम वक्त में जो भी प्राइस पे करनी पड़ेगी, अपना पेट काटेंगे, ये जंग लड़ी जाएगी। और आपने देखा कि ज़रब अज़ब लड़ी गई, आपने देखा जहाँ क्लीन अप हुआ तो उसके बाद रद्दुल फसाद लड़ी गई, आपने देखा उसके बाद सिक्योरिटी के हवाले से पूरे मुल्क में ऑपरेशंस हुए। और आपके डाटा ले लें, आप ऑर्डर करें चेयरमैन साहब, ये हाउस तो कमेटी बनाएं, डाटा लें सारा और देखें क्या इंप्रूवमेंट हुई। लेकिन मैं फाइनेंस मिनिस्टर से समझता हूँ
کہ کوئی چھوٹی اس کی کاسٹ نہیں تھی. قریباً 100 ارب روپے کا سالانہ جو ہمارا پورا آپریشن تھا کاسٹ کر رہا تھا. قوم کو کرنا چاہیے, چاہے 100 ارب ہو یا 1000 ارب ہو, یہ ایسی چیز ہے. لیکن اگر کچھ لوگوں کو استعمال کر کے ایک صوبے میں افراتفری پھیلائی جائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے ادھر لوگ بیٹھے ہوں یا ادھر لوگ بیٹھے ہوں, ہمیں یونینیمسلی یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے ان کو کامیاب نہیں ہونے دینا, اور یہ ڈویبل ہے. آپ نے دیکھا کہ ورچولی کلین اپ ہو جائے. میں بلیم گیم نہیں پڑھنا چاہتا جناب چیئرمین, ہو سکتا ہے کہ ود کوئی میلا فائڈی نہ ہو, ود جینوئن انٹینٹ ہو. اس کے بعد ہم نے ریورس کیا, ہم نے وہ دہشت گردوں کو اپنا جیلوں سے چھڑوایا, ہم نے وہ واپس پاکستان میں آئے. آج وہ ریسٹرکشن, وہ ہماری اپنی تمام غلطیاں, میں کسی کو بلیم نہیں کر رہا, میں اپنی ایز اے مناص القوم بات کر رہا ہوں. ہمیں سوچنا چاہیے تھا کہ کیا ہمیں ان کو ریلیز کرنا چاہیے. یہ ڈائلاگ کے نام پہ ہم نے بہت بڑا بلنڈر کیا, لیکن کئی دفعہ بندہ ویل انٹینشن کام کر جاتا ہے, اس کے جو آؤٹ کم ہوتے ہیں پھر اس کو تکلیف ہوتی ہے, اور ہمیں تکلیف ہے. یہ اس میں ملٹیپل ریزنز ہیں. ہمارا دشمن تو چاہتا ہے کہ ایک میزائلی ملک ہے, یہ ایک ایٹمی قوت ہے, تو اس کو معاشی قوت کیوں بننے دیں گے؟ جب بھی پاکستان ٹیک آف کرتا ہے اور آرام سے پاکستان کی ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں, پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ کی جاتی ہے, کوئی اور کام کیا جاتا ہے. تو یہ تو ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, اس ملک کو کدھر لے کے جانا ہے. یہ کوئی بہت پرانی, کو صدیاں میں دہائیوں پرانی بات نہیں کر رہا. یہ صرف 2017 میں لیڈر آف دی اپوزیشن آنریبل بہت ویل ریڈ اور ویل انفارمڈ ہیں. لک بٹ ویئر پاکستان واز 24th اکانومی آف گلوبلی, اور کیا پروجیکشن تھی پرائس واٹر ہاؤس کوپرز کی کہ ود ان فیو ایئرز دا وے اٹ ہیز ٹیکن آف اٹ ول بی پارٹ آف G20. کاش کہ ہم اس کے لیے مل کر کام کرتے. میں آنے والی حکومت کو سلوٹ کرتا کہ اگر آج 24 میں 21 میں 22 میں یا 20 میں شامل ہو چکے ہوتے. بات یہ کہ اب 47ویں معیشت بن چکے ہیں, but never too late. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ایسے مسائل ہیں وہ معاشی ہوں, وہ ہمارے اس طرح کے ٹیررزم کے مسائل ہوں, ہمیں مل کے بیٹھ کے بہن بھائیوں کی طرح ان مسائل کو سوچنا چاہیے. یہ ہاؤس آف فیڈریشن ہے, اس میں تمام صوبوں کی نمائندگی ہے. اس کا فرض ہے کہ کہیں بھی خدا نہ خواستہ کو پرابلم ہے تو ہم سیاست کو بالا تر کر کے اس کا حل ڈھونڈیں. میری گزارش ہے کہ آپ مقرر کر لیں, آج کر لیں, کل کر لیں, اور اس پہ بالکل بات ہونی چاہیے. ہر ایک کو اپنا کھل کے بات کریں, لیکن صرف وہ بات کر کے اس کو پھر اس کے وائنڈنگ اپ نہیں ہونی چاہیے. کوئی پریکٹیکل کوئی وے فارورڈ ڈھونڈیں. یہاں بہت عقل مند بیٹھے ہیں دونوں طرف, ڈھونڈے گا کیا کرنا ہے, ایڈوائز دیں, گورنمنٹ کو دیں, بلوچستان گورنمنٹ کو دیں. ہم سب کولیشن گورنمنٹ ہے اس وقت ادھر. تو میں سمجھتا ہوں کہ کل جو میں نے چیف منسٹر بلوچستان کی اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ جو انہوں نے اپنی پریس کانفرنس کی ہے, انہوں نے بہت صحیح بات کی ہے کہ وائلنس ہیز نو نیشنلٹی, اس کا کوئی اس کی اجازت نہیں ہو سکتی. ناراضگی کے نام پہ وائلنس, آپ اپنی آپ کس سے ناراض ہیں؟ اسٹیٹ تو آپ کی ماں ہوتی ہے, تو آپ ناراض ہو کے چلے گئے ہیں. ابھی آپ آئیں بات کریں, لیکن آپ پاکستان کے جھنڈے کو تسلیم کریں, آپ آئین کو تسلیم کریں, آپ قانون کو تسلیم کریں, بات ہوگی. تو پلیز مل کے بیٹھ کے وے فارورڈ بنائیں. یہاں مجھ سے بہت زیادہ ایکسپیرینس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور بیٹھ کے آپ گورنمنٹ کو اس کو ساتھ گائیڈ کریں. آپ لیٹس ٹیک اٹ ایز اے جوائنٹ وینچر کہ اس کو ہم نے حل کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کائنڈلی آپ وقت مقرر کر لیں, کل کر لیں, اسی ٹاپک کے اوپر بات کریں اور پھر وے فارورڈ نکالیں, اور اس کے بعد اپنا آپ جو بھی آپ کا فیصلہ ہوگا اس پہ حکومت عمل درآمد کرے گی. بہت شکریہ.